खुदा यसु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूँ पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाजरीन आपको खुशामदीद कहते हैं। हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं गुज़श्ता प्रोग्राम्स के लिए, आपके अच्छे फ़ीडबैक के लिए। अभी भी स्क्रीन पे दिए गए नंबर्स डायल करें। अपना फ़ीडबैक आप इस प्रोग्राम के ताल्लुक से ज़रूर दे सकते हैं। जो भी आपका सवाल हो ज़रूर हम तक पहुँचा सकते हैं। आज ये तीसरे सीज़न का 53वां प्रोग्राम है जिसमें हम खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जानेंगे और सीखेंगे। और आज जिन खुदाम ने हमें ज्वाइन किया है, मुख्तसरन तारुफ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया है पास्टर एल्वन जॉन साहब ने। थैंक यू सो मच सर। बिब्लिकल फेथ चर्च से इनका ताल्लुक़ है। बतौर पासबान खुदा की खिदमत का काम सर अंजाम दे रहे हैं। और इसी तौर से हमें ज्वाइन किया है फादर इमैनुअल आसी साहब ने। शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, इससे पहले कि हम आज के इस मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूंगा फादर जी से कि प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। हम दुआ मांगें। एक कदूस मेहरबान और रहीम बाप खुदा, हम तेरी तारीफ़ करते हैं, तेरा शुक्र करते हैं कि तू हमारी ज़िंदगी का खालिक है। तूने हमें प्यार किया, पैदा किया और हमारी परवरिश करता है। हम तेरी इस अजीम तर भलाई के लिए तेरा शुक्र करते हैं। इससे भी बढ़कर हम तेरी तारीफ़ करते हैं कि तुमने हम में से हर एक को किसी ख़ास मकसद के लिए चुना है। हम इस इलाही चुनाव के लिए तेरी तमजीद करते हैं। आज की इस बाइबल स्टडी कलाम रोशनी के प्रोग्राम के लिए, मुंतज़मीन के लिए, मुकर्रीन के लिए, एंकर पर्सन के लिए, सबको तेरे पर मंसूबा में और तेरी मर्ज़ी में सौंपते हैं। इलाही हिकमत से हम सब की रहनुमाई कर और बख्श दे कि जो कुछ भी हम आज के मौजू के मुताबिक, रसूलों के मुताबिक जानें, वो हमारी रहनुमाई करे। रसूलों की तालीम पर गौर करते हुए, रसूलों के नमूने पर गौर करते हुए और रसूलों के दुआओं से हमें ऐसी ज़िंदगी और ऐसा फ़ज़ल मिले कि हम तेरी शागिर्दियत में गहरे और बढ़ते जाएं। हम ये दुआ करते हैं यसु मसीह तेरे बेटे हमारे खुदावंद के वसीले से, आमीन आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस लूका की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 6वां बाब और इसकी 12वीं आयत से लेकर 16वीं आयत तक। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूं मरकूम है। और उन दिनों में ऐसा हुआ कि वो पहाड़ पर दुआ करने को निकला और खुदा से दुआ करने में सारी रात गुजारी। जब दिन हुआ तो उसने अपने शागिर्दों को पास बुलाकर उनमें से 12 चुन लिए और उनको रसूल का लक़ब दिया, यानी शिमाउन, जिसका नाम उसने पतरस भी रखा, और उसका भाई इंद्रियास और यकूब और यूहन्ना और फिलिप्पुस और बरतुलमाई और मत्ती और तोमा और हल्फई का बेटा याकूब और शिमाउन जो ज़ेलोतीस कहलाता था, और यकूब का बेटा यहूदा, और यहूदा इस्करियोती जो उसका पकड़वाने वाला हुआ। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुन जाने पे खुदावंद की बरकत हो। नाज़रीन, अब तक हमने 10 शागिर्दों के ताल्लुक़ से सीखा है। चूँकि ये सीरीज़ शागिर्दों के ताल्लुक़ से हमने शुरू की है, आज इस सिलसिले का ये आखिरी प्रोग्राम है जिसमें हम 2 शागिर्दों के ताल्लुक़ से और सीखेंगे जिन्हें रसूल का लक़ब दिया गया और रसूल होने के लिए इनका चुनाव किया गया। इन्हें खुदावंद यीशु मसीह ने मुकर्रर किया ताकि ये उसके रसूल हो सकें और उसकी खिदमत का काम कर सकें। आज हम ख़ास तौर पे जो सेकंड लास्ट शागिर्द यहाँ पे इस फहरिस्त के मुताबिक हमें दिखाई देते हैं, याकूब का बेटा यहूदा। चूँकि बहुत कम इन्फॉर्मेशन है बाइबल मुक़द्दस में इनके ताल्लुक़ से, सो हम जिस तौर से हमें इसकी इन्फॉर्मेशन हासिल है उसी तौर से हम आप तक भी पहुंचाएंगे। सो मैं पास्टर एल्वन साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि ज़रूर याकूब का बेटा यहूदा के ताल्लुक़ से हमारी रहनुमाई करें ताकि हमारे जो ऑडियंस हैं वो जान सकें, खुदा के कलाम को सीख सकें। थैंक यू सो मच पास्टर। सो ये जो आखिरी 2 रसूल हैं, एक तो याकूब का बेटा यहूदा है और दूसरा है यहूदा इस्करियोती। तो अभी हम थोड़ी देर के लिए सीखेंगे कि याकूब का बेटा यहूदा, इसका चुनाव और इसकी खिदमत। ये चुने हुए लोगों में से चुने हुए लोग हैं, क्योंकि जब हमने ये टेक्स्ट आपके सामने तलावत किया है तो हमें पता चलता है
کہ खुदावंद यीशु ने पूरी रात दुआ में गुजारी है, शागिर्दों को बुलाया गया है। सो पहले नंबर पर तो हमें ये देखना है कि ये बुलाए हुओं में से चुने हुए लोगों में से चुने हुए लोग हैं। इसका मतलब है ये इनका नेक्स्ट लेवल शो करता है, इनकी इम्पोर्टेंस, इनकी खिदमात के ताल्लुक़ से बेशक बहुत ज़्यादा हमें नहीं मिलता, क्योंकि जो इनर सर्कल था वही आपको हर जगह पे नज़र आते हैं। लेकिन जब हम यहूदा के तलक से देखते हैं तो पहले नंबर पर आपको ये बताना चाहूँगा कि यहूदा का मतलब है काइंड हार्टेड मैन, बड़े दिल वाला शख्स, या एक और भी इसका मतलब है जॉय गिवर। यकूब, जब हम यकूब के बेटे के तलक से देखते हैं, यकूब के ख़त को देखते हैं, तो हमें ये भी इंफॉर्मेशन मिलती है। फिर हमें गलतियों के ख़त में भी पौलुस रसूल ज़िक्र करता है कि पहले बाब की 19वीं आयत में कि वो रसूलों से मिलता है और रसूलों में से सिर्फ एक को मिला है। यहाँ जो जिक्र करता है वो है खुदावंद के भाई यकूब का। सो इस मुनासबत से हमें ये भी जानने को मिलता है कि ये यहूदा जिसका ज़िक्र हमें इस लिस्ट में मिलता है, इसका खुदावंद यीशु के साथ रिलेशन भी हमें मिलता है। ना सिर्फ वो रसूलों की फहरिस्त में शामिल है, बल्कि उसका रिलेशन जो खुदावंद के साथ है वो भी हमें जानने को मिलता है। अमाल की किताब में पहले बाब की 13वीं आयत में हमें यकूब का बेटा के तौर पर इसकी शनाख्त मिलती है। और ये हमें, क्योंकि इंजील में दूसरे जो रेफरेंस हैं, क्योंकि सिनॉप्टिक गॉस्पेल में हमें ये देखने को मिलता है, क्योंकि यूहन्ना ने जो बातें की हैं वो ज़रा फ़र्क अंदाज से की हैं। मत्ती, मरकस और लूका में आलमोस्ट एक से वाक़यात हमें नज़र आते हैं। और जब हम यहूदा को देखते हैं तो हमें इसका एक और नाम भी नज़र आता है और वो है तदई। तो अपने आप को हमने कंफ्यूज नहीं करना, ये एक ही शख्स है यहूदा, लेकिन इसका ये लक़ब है तदई। सो जो बात हमने सीखनी है वो ये है कि यहूदा ये वही शख्स है जो खुदावंद के साथ भी और यकूब के साथ भी कनेक्टेड है, यानी खुदावंद यीशु के भाई के तौर पर और फिर यकूब के भाई के तौर पर हमें नज़र आता है। जब हम यहूदा का ख़त देखते हैं तो इसका जो मुसन्निफ़ है वो भी हमें नज़र आता है। ज़रा देख लीजिएगा, पहली आयत में लिखा है, यहूदा की तरफ से जो मसीह यीशु का बंदा और याकूब का भाई है, उन बुलाए हुओं के नाम जो खुदा बाप में अज़ीज़ और यीशु मसीह के लिए महफूज हैं। सो यहूदा का ये बड़ा मुख्तसर सा ख़त है, एक ही इसका बाब है, लेकिन बड़ी वाज़े तौर पर उसने निजात के तलक से तालीम दी है कि किस तरह से हमें निजात मिली है और कैसे कमाल कोशिश करके हमने अपनी निजात में कायम रहना है। सो यहूदा की जो आइडेंटिटी है वो आप ज़रूर याद रखिएगा कि यहूदा एक तरफ तो खुदावंद का भाई है, दूसरी तरफ वो यकूब का भी भाई है और फिर तीसरी तरफ यकूब का बेटा भी है। क्योंकि अभी पिछले सेगमेंट में भी हमने देखा कि यकूब नाम उस वक़्त बड़ा पॉपुलर था, शमाउन नाम जो है वो बड़ा पॉपुलर था, लोग अक्सर ये नाम रखते थे, यूसुफ नाम रखते थे। तो यहाँ पर हमें यहूदा की जो आइडेंटिटी मिलती है, लेकिन ये ख़त जो है इसमें हमें ये जानने को मिलता है कि बड़ी कमाल तहरीर है जिसमें हमें ख़ास तौर पर उन खादमों के तलक से भी ज़िक्र मिलता है जो खुदा की तरफ से हैं, जो कमाल कोशिश करके खुदा का काम करते हैं, और उन खादमों के तलक से भी हमें जानने को मिलता है जिनको यहूदा आइडेंटिफाई करता है कि वो पोशीदा चट्टाने हैं। सो
जो बात आप तक पहुंचाने की कोशिश की जा रही है वो ज़रा सुन लीजिएगा। यहूदा के तलक से बिल्कुल बाकी रसूलों की तरह से इसका मुकाम मर्तबा आला है। नंबर 2, इसका जो रिलेशन है वो खुदावंद यीशु के साथ भी है, और याकूब का जो ख़त, जो एक ही ख़त है, जो 7 आम खतूत लिखे गए हैं, उनमें से यहूदा का ख़त भी है, जो बड़ा बेशक ये मुख्तसर है लेकिन बड़ा वाज़े पैगाम है। सो मसीह के भाइयों के तलक से जब हम देखते हैं तो क्यों हम ये कहते हैं कि ये खुदावंद का भाई भी है, ये अपनी शनाख्त भी अपने खुदावंद के बंदा के तौर पर भी करवाता है, याकूब के भाई के तौर पर भी करवाता है। तो हमें मत्ती की इंजील में 13वें बाब की 55 और 56 आयात में, और मरकुस की इंजील में 6ठे बाब की 3री आयात में हमें 4 नाम मिलते हैं, यानी याकूब भी है, यूसुफ भी है, यहूदा भी है और शमाउन भी है। सो ये जो बात यहूदा के मुंह से फरमाई गई है कि वो याकूब का भाई भी है और खुदावंद का भी भाई है, ये हमारे लिए वाकई गौर तलब है। और उसका जो मैसेज है, उसकी जो खिदमात हैं दूसरे रसूलों की तरह से वो कमाल हैं। ख़ास तौर पर उसका जो निजात का पैगाम है कि निजात सब के लिए है, और इसको असल में निजात दहिंदा और निजात की फ़िक्र है, अपने लोगों के लिए, दूसरे लोगों के लिए ये फ़िक्र रखता है कि लोग निजात हासिल करें। याकूब जो इसका भाई है वो यरूशलेम में हमें पता चलता है कि बिशप के तौर पर खिदमत अंजाम देते थे, लेकिन आपको पता है कि अमाल की किताब में हमें ये जानने को मिलता है कि हेरोदीस ने रसूलों पर उनको तंग करने के लिए हाथ डाला, और जिस पर हाथ डाला सबसे पहले याकूब ही था, यानी यहूदा का भाई। और फिर जैसे कहते हैं उसकी झिझक खुल गई, उसके बाद परसिक्यूशन का सिलसिला जो है वो अरूज पर पहुंचता है। और ये भी हमें रवायात में मिलता है कि याकूब की जगह पर यरूशलेम में बाद में यहूदा को ही रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई ताकि वो इस कलीसिया की पासबानी करे। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच। यकीनन नाज़रीन आपने बड़ी बरकत पाई है और ख़ास तौर पे इस ताल्लुक़ से सीखा भी है। और आगे बढ़ेंगे, एक बड़ा ही अहम सवाल जो हर एक के जहन में मौजूद है, फ़ादर जी से इसका जवाब हासिल करेंगे। यहूदा इस्करियोती जिसने खुदावंद यीशु मसीह को पकड़वाया भी था, इस ताल्लुक़ से हम जानेंगे। बड़ा अहम सवाल जो मैं अभी करने को हूँ फ़ादर जी से, और यकीनन हमें इसका जवाब भी मिलेगा। फ़ादर जी आपसे सवाल ये है कि खुदावंद यीशु मसीह ने यहूदा इस्करियोती को क्यों चुना, जबकि वो जानते थे, उन्होंने इस बात का मतलब इजहार भी किया, उन्हें इल्म था कि ये मुझे पकड़वाएगा। अगर पता है कि यही शख्स मुझे पकड़वाएगा तो फिर खुदावंद यीशु मसीह ने उन्हें क्यों चुना है, रसूलों की लिस्ट में शामिल किया गया है। और उसके बाद जब चूँकि इसने ख़ुदकुशी कर ली थी, इसकी जगह पुर की गई थी, सो चुना ही क्यों गया था, सवाल ये है। मैं इस सवाल के जवाब में इलाही चॉइस, डिवाइन चूजिंग, उसके बारे में चंद खसूसियात बताऊंगा। ना सिर्फ यहूदा इस्करियोती बल्कि बाइबल मुक़द्दस में और भी बहुत सारे लोगों के चुनाव के बारे में हमें पता चल जाएगा। मैं चंद एक खसूसियात बताऊंगा और उससे सवाल का जवाब भी मिलेगा और कुछ और भी रोशनी मिलेगी। इससे पहले कि मैं जवाब दूं, सवाल के जवाब की तरफ आऊँ, मैं यूहन्ना के मुताबिक इंजील उसके 15वें बाब की 16वीं आयत पढ़ना चाहता हूँ जो हमें मदद देगा कि क्यों खुदा किसी को चुनता है, क्यों यीशु मसीह ने रसूलों को चुना, क्या उनके पैमाने मेयार क्या थे, क्यों क्राइटेरिया क्या था। तो वहाँ लिखा है कलाम मुक़द्दस में यूहन्ना के मुताबिक इंजील उसके 15 बाब की 16वीं आयत में, तुमने मुझे नहीं चुना बल्कि मैंने तुम्हें चुन लिया है और तुम्हें मुकर्रर किया है कि तुम जाओ और फल लाओ और तुम्हारा फल बाकी रहे। और आयत आगे चलती है। मैं यहाँ इस आयत में जो मैंने पढ़ी है 4-5 लफ्ज़ों पे जो वर्ब्स हैं, फेल हैं, ग्रामर के लिहाज से उन पे जोर देना चाहता हूँ। पहला है चुन लिया, किसी का चुना जाना खुदा की तरफ, यीशु मसीह की तरफ से। दूसरा मुकर्रर करना। तीसरा है भेजना, तुम जाओ।
اور چوتھا ہے پھل لاؤ، منسٹری میں فروٹ پھل لاؤ اور تمہارا پھل باقی رہے۔ تو یہ مختلف بلائے جانے کے مراحل ہیں، ان کے اثرات ہیں، پھل ہیں، اور یہ سارا خدا کی طرف سے، یسوع مسیح کی طرف سے ہے۔ یہاں میں چند ایک باتیں واضح کرنا چاہتا ہوں۔ پہلی بات تو یہ کہ یسوع مسیح کا چناؤ جس شخص کو چنا جا رہا ہے اس کی کارکردگی اور سرگرمیوں اور میرٹ پر نہیں ہے، یہ ایک فضل اور نعمت ہے خالصتاً۔ اس میں انسانی میرٹ، انسانی سرگرمیاں، انسانی کوالٹیز، خوبیاں، خصوصیات، سرٹیفکیٹس، سفارشیں کوئی اہمیت نہیں رکھتی، کیونکہ وہ چنتا ہے۔ دوسری بات کہ چنے جانے میں یسوع مسیح کی کوئی مجبوری نہیں ہے۔ خدا بھی پرانے عہد نامے میں جب لوگوں کو چنتا ہے، خدا انسانوں کا محتاج نہیں ہے۔ گو ہر لمحہ ہر قدم پر انسانوں کے ساتھ کام کرتا ہے، انسانوں کے ساتھ مل جل کر کام کرتا ہے، انسانوں کے ساتھ باہمیت میں کام کرتا ہے، اور انسانوں کے ساتھ شراکت میں کام کرتا ہے۔ اور گو یہ لفظ عجیب لگے لیکن میں کہنا چاہتا ہوں انسانوں کے ساتھ مساوات میں کام کرتا ہے۔ اور یہ جو بائبل مقدس کا خدا ہے، یہ نئے عہد نامے میں یسوع مسیح ہیں، یہ تاریخ میں ایسے کام کرتے ہیں، اور اس کو ہم عہد کہتے ہیں، بائبل مقدس کی زبان میں عہد کہتے ہیں، جب خدا انسانوں کے ساتھ باہمیت اور شراکت میں مل جل کر کام کرتا ہے، انہیں برکتیں دیتا ہے، انہیں کو فضل دیتا ہے، انہیں چنتا ہے، انہیں برگزیدگی کا فضل دیتا ہے، اور اس کے جواب میں انسان سے وفاداری کی توقع کرتا ہے۔ تو 12 معاون ساتھی چنے یسوع مسیح نے، یہ ان کا اپنا چناؤ تھا، اور انہوں نے چننے میں وہاں اس وقت کی جو روایت تھی اس کو الٹ کر دیا۔ اس وقت کی روایت یہ تھی کہ شاگرد اپنے استاد کو چنتے تھے، جیسے اب بھی کہ کس اسکول میں بچے کو داخل کرانا ہے، کس اکیڈمی میں شام کو بچے نے ٹیوشن کے لیے جانا ہے، یہ بچے کا تو نہیں، والدین کا چناؤ ہوتا ہے۔ تو یہ اس وقت رسول شاگردوں کا چناؤ ہوتا تھا کہ کس ربی کو، کس استاد کو چننا ہے۔ لیکن یسوع مسیح نے اس روایت کو الٹ کر دیا کہ تم نے مجھے نہیں، میں نے تمہیں چنا ہے۔ تو ایک ان میں شیطان نکلا، جیسے ہماری لینگویج زبان ہے، تو خدا ہر ایک کو بلاتا ہے کسی نہ کسی مقصد کے۔ خدا ہر ایک کو پیار کرتا ہے، گناہ گار کو بھی پیار کرتا ہے۔ اور میں آج اس جواب میں اس بات پہ زور دوں گا، خدا کا کوئی تعصب نہیں ہے۔ خدا اس لحاظ سے خدا کسی کی طرفداری بھی نہیں کرتا۔ ہم انسان جو ہیں اپنے معیاروں کے مطابق، اپنے مجبوریوں کے مطابق مشروط ہو کر اپنے تعصبات سے متعلق کسی بھی شخص کے متعلق ہم سنی سنائی بات سنتے ہیں، بات کرتے ہوئے سنتے ہیں، اور اس سنی سنائی بات پہ ہم اپنا تعصب یا اپنا معیار یا اس شخص کے بارے میں بات چیت مقرر کر لیتا، اپنے خیالات سنی سنائی بغیر تجربہ کیا، بغیر ملے۔ تو انسان کی فطرت یہ ہے، اور یہاں نازک نقطہ ہے، کہ انسان اپنے معیار خدا پر بھی لاگو کرتا ہے کہ خدا بھی ایسے ہی کرے۔ گویا دوسرے لفظوں میں ہر انسان، خاص کر جو مذہب میں ذمہ دار انسان ہوتے ہیں، وہ خدا کے مشیر بننے کی صلاحیت میں آنا چاہتے ہیں کہ خدا ہم سے پوچھے، ہم خدا کو بتائیں کیسے فیصلے کرنے ہیں۔ لیکن عیسیٰ نبی کی کتاب نبوت اس کے 55 باب کی 8 آیت میں لکھتا ہے، خداوند عیسیٰ نبی کو کہتے ہیں تمہارے خیالات اور میرے خیالات اور تمہاری راہیں اور میری راہیں بالکل فرق، اتنا فرق ہیں، اتنی مختلف ہیں، اتنے فاصلے پر ہیں جتنا آسمان زمین سے۔ یہ ایک یہودی طرز بیان ہے، دو انتہاؤں کا نام لیا جاتا ہے، آسمان اور زمین، یا مشرق سے مغرب یا شمال سے جنوب، جیسے ہم بھی کرتے ہیں، یا بچوں سے بزرگوں تک۔ تو یہ انتہائی ناممکن ہے کہ ہمارے خیالات خدا کے خیالات کا مقابلہ کریں۔ ہماری اپنی فکریں ہیں، ہماری اپنی دلچسپیاں، ہمارے اپنے مقاصد ہیں، کچھ وقتی ہیں وقت کے لحاظ سے، کچھ عرضی ہیں زمین کے لحاظ سے، کچھ عارضی ہیں، کچھ محدود ہیں، کچھ مشروط ہیں۔ مثلاً ایک میں مثال دیتا ہوں، یونس نبی جس کو نینوہ شہر میں منادی کرنے کے لیے بھی بھیجا گیا، توبہ کی منادی، لیکن انہوں نے کچھ شارٹ کٹ لی، انہوں نے ہلاکت کی منادی کر دی، اور بعد میں اپنی نبوت کو پورا ہونے ہوئے ہو اور اپنے آپ کو کامیاب نبی کے طور پہ پیش کرنے کے لیے انتظار کرتا ہے، دیکھتا ہے کہ نینوہ تباہ ہوتا ہے کہ نہیں۔ خدا نے الٹ کر دیا، خدا نے رحم اور معافی اور توبہ کو لیتے ہوئے ان کو معاف کر دیا۔ اور پھر چوتھے باب کی آخری آیت، یہ یونس کی کتاب کی آخری آیت، چوتھے باب کی 11ویں آیت،
اس میں جب جھگڑا ہوتا ہے تو خدا بچاتا ہے کہ تو صرف ایک چھوٹی سی بات کے لیے فکر مند ہے، میں نے تو یہ لاکھوں کی تعداد کی آبادی انسانوں کے لیے. تو ہماری ویژن، ہمارا جو سوچ ہے، ہمارے خیالات معیار ہیں، وہ دوسروں سے فرق ہے. تو خدا کے معیار پر ہم، اگر خدا اپنی محبت میں ہمیں نہ چنتا تو ہم کوئی بھی اس کے معیار پر پورے نہ اترتے. تو یہ خدا کی معیار ہے، خدا کی محبت ہے اس کی جس میں وہ چنتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ شخصی ذمہ داری بھی ہے. صرف یہ کہہ دینا ہر بات کو یہ خدا کی مرضی ہے، یہ خدا کا چناؤ ہے، یہ نجات کا منصوبہ ہے، یہ بات اتنی ٹھیک نہیں ہے کہ یہ ایسے ہی ہونا تھا، یہ درست اور واجب ہے. مگر دیکھیے سب کچھ ٹھیک ہے، مگر انسان کی اپنی آزادی، شخصی آزادی، اپنی مرضی، اپنے چناؤ اور اپنے فیصلے، یہ انسان اس کے لیے ذمہ دار ہے. یہی تو انسان کی شخصیت کو پہچان دیتی ہے یا اس کی شخصیت کو نمایاں کرتی ہے. تو خدا نے تثنی شرح کی کتاب اس کے 30 باب میں حضرت موسیٰ کی معرفت لکھا کہ تم چن لو، میں نے تمہارے سامنے موت اور زندگی رکھی ہے، زندگی اور ہلاکت رکھی ہے. لہذا خدا تو شریر کی بھی موت نہیں چاہتا، بلکہ وہ چاہتا ہے کہ شریر توبہ کرے، تبدیلی کا فضل پائے، تجدید کرے، عرصر نو، خدا کی محبت اور تعلق میں لوٹ ہے. تو یہ جو یسوع مسیح کا رسولوں کے بارے میں چناؤ ہے، نہ صرف یہودا اسکریوتی بلکہ دوسرے بھی، پہلے بھی یہاں کہا گیا ہے کہ یسوع کے معیار پر، میرٹ پر تو کم کو اترتا ہے. لیکن چونکہ وہ یسوع مسیح رسولوں کے ساتھ خدمت کرتے اور کرنا چاہتے ہیں اور جان بوجھ کر انسانوں کے معیاروں کو الٹ پلٹ کرتے ہیں، ریورس کرتے ہیں. انسان کچھ سوچتا ہے، یسوع مسیح نئے معیار دیتے ہیں، انجیلی معیار دیتے ہیں. تو یہاں ایک دعوت بھی ہے کہ یہودا اسکریوتی پر جلدی تہمتیں اور فتوے لگانے کے بجائے اس کے چناؤ پر غور کریں کہ اس کو کیوں چنا گیا. چلو وہ اپنی ذمہ داری میں، ہم پھر اس پہ تھوڑی دیر بعد بات چیت کریں گے، اس ذمہ داری میں ناکام ہوا، لیکن ہم اس کے چناؤ پر غور کریں. تو یہ ایک الہی فیاضی ہے، الہی رحمت ہے، رحمت کا معیار ہے، الہی معافی ہے، الہی محبت کا معیار ہے. جیسے آپ نے سوال کیا کہ یسوع مسیح جانتے ہوئے بھی کہ وہ اسے گرفتار کرے گا، اس کو کیوں چنا؟ شاید ہم کبھی بھی اس سوال کا جواب نہ دے سکیں، اور شاید یہ سوال ہی غلط ہے کہ کیوں چنا، کہ ہم یسوع مسیح کے معیار پہ شک کر رہے ہیں، اس کی نیت پہ شک کر رہے ہیں. وہ یسوع مسیح آزاد ہیں، ان کے اپنے معیار ہیں رسولوں کو چننے میں، اور ان میں سے کئی رسول ہمارے معیار پر نہیں اترتے. تو ہمیں دعوت یہ ہے اس سوال کے جواب دینے کے بجائے کہ یسوع مسیح نے یہودا اسکریوتی کو کیوں چنا، سوال ہونا چاہیے کہ یسوع مسیح نے مجھے کیوں چنا، آپ کیوں چنا. تو اس میں ہم یسوع مسیح کی رحمت، فیاضی اور محبت دیکھتے ہیں. اور ہمیں دعوت یہ ہے کہ اپنے معیار بھی رکھیں، لیکن انسانی معیاروں میں رہتے ہوئے دوسروں کو تولنے ناپنے کے بجائے خدا کی مانند بنیں، خدا کے معیاروں کو اپنائیں. اور اسی وجہ سے خدا نے ہمیں بلایا. ہم اس قابل نہیں تھے. سوال یہی ہے کہ یہودا اسکریوتی اس قابل نہیں تھا، لیکن یسوع مسیح نے کیوں بلایا؟ تو میں اپنے آپ پہ لگاتا ہوں کہ میں بھی اس قابل نہیں ہوں یہودا اسکریوتی کی طرح، لیکن یسوع مسیح نے مجھے کیوں بلایا؟ تو یہ اس ایک وسیع تر تناظر میں اس سوال کا جواب دیکھنا چاہیے کہ بجائے یہودا اسکریوتی پہ سوال کرنے کے بجائے میں اپنے آپ پہ سوال کروں کہ یسوع مسیح کتنا مہربان ہے، کتنا رحیم ہے، کتنا فیاض ہے، کتنا اس کا دل وسیع ہے. اور شاید یسوع مسیح کی پیروی کرتے ہوئے میں اپنا دل بھی دوسروں کے متعلق کتنا فضیع اور فیاض کروں. پریز گاڈ، ہاللیلویہ. بڑی زبردست اور بڑی خوبصورت باتیں. اور یقیناً اس بات کے تعلق سے جب ہم سوچتے ہیں کہ کیوں اسے چنا گیا، کیوں اسے بلایا گیا، جبکہ خداوند یسوع مسیح جانتے ہیں، تو بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ ہم سب کے تعلق سے بھی خداوند یسوع مسیح جانتے، لیکن پھر بھی ہمارا چناؤ کیا گیا ہے، چنا گیا ہے تاکہ ہم اس کے کھیت میں کام کریں. اور یہی چناؤ کا جو معیار ہے وہ یہودا اسکریوتی کے لیے بھی تھا، اور باقی تمام رسولوں کے لیے بھی تھا، اور بھی باقی لوگوں کے لیے یہی معیار ہے کہ خداوند یسوع مسیح بغیر یہ سوچے کہ یہ انہوں نے کیا کرنا ہے، کیا کر رہے ہیں، پھر بھی ہمیں چنتا ہے، نام لے کر بلاتا ہے، کال کرتا ہے تاکہ ہم اس ہلاکت، تباہی سے محفوظ رہیں. ناظرین، یہاں پہ وقت ہے ایک بریک کا، ہم لیں گے ایک شارٹ بریک. ہمارے ساتھ رہیے، دیکھتے رہیے پروگرام کلام روشنی.
वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कलाम में रोशनी। ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो फादर जी हमारे साथ शेयर कर रहे थे, अभी हम आगे बढ़ेंगे और एल्वन जॉन साहब से जानेंगे। सर, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। यहूदा इस्करियोती के ताल्लुक से हम सीख रहे हैं, जान रहे हैं। आप हमें बताएंगे कि यहूदा इस्करियोती की रसूलों में ज़िम्मेदारी क्या थी, क्या काम सर अंजाम दे रहे थे? आमीन। थैंक यू सो मच पास्टर। यहूदा इस्करियोती जो रसूलों में इस फरिश्त में लास्ट पे जिसका ज़िक्र है, इसकी ज़िम्मेदारी हमें एज अ कैशियर, अकाउंटेंट नज़र आती है, क्योंकि इसके हाथ में, इसके पास एक थैली होती थी। तो जैसा हम सब जानते हैं कि खुदा ने पहले से ही मुकर्रर किया है, चुनाव किया हुआ है, क्योंकि खुदावंद यस्सु कलमाए खुदा है। खुदा की सिलेक्शन कभी भी गलत नहीं हो सकती। हम क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं कि ऐसा क्यों। बाज़ दफ़ा लोग ये भी कह देते हैं कि अगर खुदा को पहले पता ही था तो फिर ऐसा क्यों होगा। असल में हमने ये समझना है कि जो निजात का मंसूबा है, ये डिवाइन प्लान है बनी नौ इंसान के लिए। इस बात को हमने अंडरस्टैंड करना है। हम ये नहीं कह सकते कि यहूदा इस्करियोती जो बिट्रेयल ऑफ क्राइस्ट है, जिसने बगावत की, चैलेंज किया, ये इंतखाब दुरुस्त नहीं था। बिल्कुल उसी तरह से अगर हम इसको थोड़ी देर के लिए अंडरस्टैंड कर पाएँ कि जब आदम और हवा ने गुनाह किया, तो इससे पहले तो हमें ये पता चलता है पैदाइश की किताब में दूसरे बाब की 24-25 आयत में कि वो नंगे थे और शर्माते ना थे। ये उस वक़्त तक था जब तक उन्होंने गुनाह ना किया। लेकिन जब हम तीसरा बाब पढ़ते हैं तो फिर हमें जानने को मिलता है कि जब गुनाह सरजद हो गया तो उसके बाद उन्होंने अपने आप को छुपाया, डांपा, कवर किया पतों से। लेकिन खुदावंद ने उनके लिए चमड़े के कुर्ते उनको मुहैया किए। इससे हमें ये जानने को मिलता है कि खुदावंद का जो डिवाइन प्लान है वो फ़र्क है। हम अपनी कोशिश से, अपने तरीक़ा से अपने आप को छिपाने की कोशिश करते हैं, अपने गुनाहों को कवर करने की कोशिश करते हैं। तो ये तो खुदावंद का प्लान था, जो निजात का प्लान है। खुदावंद आया ही ज़मीन पर इसलिए था कि वो खोए हुओं को ढूंढे और निजात दे। बाद दफ़ा हम ये समझते हैं कि अगर खुदा को इस बात का इल्म था तो फिर उसको चुना क्यों, उसको ये ज़िम्मेदारी क्यों दी गई? क्योंकि खुदा को इस बात का भी इल्म है कि इंसान की रविश, इंसान का तरीक़ाकार और इंसान की मेंटालिटी किस साइड पर इंसान ज़्यादा डाइवर्ट होता है। जैसे बाग अदन में बहुत से दरख्त थे, सिर्फ एक दरख्त का कहा है ना कि इसका फल ना खाना, तो इंसान उसी साइड पर गया। क्योंकि यहूदा इस्करियोती जो है उसकी इंटेंशन जो है, आप यूँ कह लीजिए कि ही वॉज मनी माइंडेड, इसलिए उसको ये ज़िम्मेदारी दी गई। क्योंकि जो प्रोफेसीज ऑलरेडी हो चुकी थी उनका फुलफिल होना ज़रूर था। खुदा ने पहले से इस बात को मुकर्रर किया हुआ था। जैसे ज़बूर की किताब में 41 बाब और उसकी 9वीं आयत में लिखा है, बल्कि मेरे दिली दोस्त ने जिस पर मुझे भरोसा था और जो मेरी रोटी खाता था मुझ पर लात उठाई। तो ये टीम में तो शामिल है, मनसब भी वही है जो बाकी रसूलों को मिला, लेकिन ज़हन, दिल, इंटेंशन फ़र्क है। ये ऑलरेडी मुकर्रर था क्योंकि ये प्रोफेसीज पूरी होनी थी। हम खुदा को चैलेंज नहीं कर सकते कि खुदा ने ऐसा क्यों किया, खुदा को नहीं चाहिए था। हम इंसान खुदा को ना गाइड कर सकते हैं, ना लीड कर सकते हैं, ना हम एडवाइस कर सकते हैं कि ये कर और ये ना कर। दूसरी साइड पर यह है कि खुदा का जो फजल है हमने उसको अंडरस्टैंड करना है ताकि निजात के मंसूबा की तकमील हो।
यहूदा इस्करियोती जो है, जिस हम इसका जो टाइटल है, इसका जो नाम है, क्योंकि पहले भी एक यहूदा है और ये यहूदा इस्करियोती है, ये इसके ट्राइब को, लोकेशन को भी ज़ाहिर करता है इस्करियोती, और इसके मीनिंग जो है वो मर्डर के तौर पर, सिकरी का वर्ड जो है उससे इसको माखज़ किया गया है कि ये मर्डर के तौर पर, क्योंकि इसकी इंटेंशन है सर ये हवाले करने के लिए इस्तेमाल हुआ। जो इसकी ज़िम्मेदारी के तलक से क्वेश्चन है कि शागिर्दों में या रसूलों में इसकी कौन सी ज़िम्मेदारी थी, तो नंबर 1 ये ज़िम्मेदारी थी कि वो पैसों का हिसाब रखेगा। आज भी बड़ी अट्रैक्शन है, बहुत से लोग जो हैं वो इस ओहदे को चर्च में, मिनिस्ट्री में पसंद करते हैं कि हमारे पास पैसा हो, ज़रा शान शौकत हो, एंड ही वाज वन ऑफ दैम। सो यही वो शख्स है जो अंदर भी डील कर रहा है और बाहर भी डील कर रहा है। सो मिनिस्ट्री में इस तरह के लोग हमें नज़र भी आते हैं। किसी को मैं क्रिटिसाइज़ नहीं करता, डोंट टेक इट एज एन ऑफेंस, कि मनी की तरफ इंसान की जो रग़बत है वो ज़रा फ़र्क है, और ये एक ऐसा जाल है जिससे इंसान किसी भी लेवल पर आकर फंस सकता है। ये ज़िम्मेदारी जो इसके पास थी, इसी ने इसको फंसाया है, क्योंकि ये बाहर भी डील करता है, अंदर भी डील करता है। जब ये मिनिस्ट्री टीम के साथ है तो ये फ़र्क अंदाज से है, लेकिन ये जब बाहर है तो इसका अंदाज जो है वो फ़र्क है। आपको याद होगा, एक रेफरेंस आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि जब मरियम ने खुदावंद यस्सु के पाँव में तेल डाला, क्योंकि तेल बहुत महंगा था, तो ही वाज द वन हु रिएक्टेड, क्योंकि माइंड कौन सा है, माइंड जो है वो मनी की तरफ है, मनी माइंडेड है। इसने रिएक्ट किया, और जब इसने रिएक्ट किया तो खुदावंद यस्सु का ये फरमान है कि इसने तो मेरे दफन की, मेरी मसलूबियत की, मेरे दुखों की तैयारी का सिलसिला शुरू किया है, लेकिन इसने कहा कि ये तो बेच कर, अब देखें ना जहन में है, ये बेच कर बहुत से गरीबों की मदद की जा सकती है। लेकिन खुदावंद यस्सु ने इसकी उसी वक्त करेक्शन की कि गरीब गुरबा तो आपके पास हमेशा है, लेकिन इस औरत ने मेरे लिए भलाई की है कि मेरे दफन की, मेरी सलीबी मौत की इसने तैयारी का सिलसिला शुरू कर दिया है। सो यहूदा इस्करियोती क्योंकि मनी माइंडेड था, इसलिए वो इस सारे सिलसिले में बाहर भी डील कर रहा है, अंदर भी डील कर रहा है। और किसी शागिर्द को तो गुस्सा नहीं आया, लेकिन इसको गुस्सा आया। इसका मतलब है मेरे अजीज़ों, इस बात को याद रखिए कि सम टाइम जो रिस्पॉन्सिबिलिटी हमें दी गई है, हम एक साइड पर तो उस रिस्पॉन्सिबिलिटी में कामयाब हो सकते हैं, सम टाइम्स उसी रिस्पॉन्सिबिलिटी में हम नाकाम भी हो सकते हैं। दूसरी बात, खुदा ने हम सब को बनाया है, हम सब किसी भी तरह से ये दावा नहीं कर सकते कि मैं ओनर हूँ, हमारे बदनों का खुदा ओनर है, वी आर जस्ट स्टूवर्ड्स, हम मुख्तार हैं। तो ये मुख्तारी, ये ज़िम्मेदारी जो यहूदा को मिली, इसने पूरे तरह से नहीं निभाई, बल्कि इसी ज़िम्मेदारी के इव्स, इस सिलसिले की वजह से उसने बाहर वालों को डील किया, और सिर्फ 30 सिक्कों के इवज़ इसने खुदावंद यस्सु को पकड़वा दिया। लेकिन दूसरी तरफ ज़रा आप अंजाम देखिए, क्योंकि इसने पकड़वाया किस लिए था, ताकि खुदावंद यस्सु को मसलूब किया जाए, क्योंकि अंदर रिएक्शन है। खुदावंद यस्सु को मसलूब करने के लिए इसने कीमत ली। लेकिन आप जब देखते हैं कि पेशतर इसके कि खुदावंद यस्सु सलीब पर चढ़ता, इसने उससे पहले अपनी जान दे दी और इसने खुदकुशी कर ली। सो अजीज़ों, इस बात को आप ज़रा याद रखिएगा। पेशतर इसके कि यहूदा इस्करियोती खुदावंद यस्सु की मौत को देखता,
اس سے پہلے ہی، کیونکہ اس نے قیمت لی، اس سے پہلے یہ خودکشی کر لیتا ہے اور یہاں سے چلا جاتا ہے. سو یہ وہ جال ہے، منی کا جال ہے. سو میں سمجھتا ہوں ہمیں اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں، جو خداوند ہمیں ذمہ داری دیتا ہے، رسپانسبلٹی دیتا ہے، اس کو خدا کے لوگ ہونے کے ناطے جیسا خدا نے کہا ہے ویسے اس کو نبھائیں. تھینک یو سو مچ. تھینک یو سو مچ. بڑی خوبصورت باتیں، بڑی بابرکت باتیں جو خدا ان کے خادم نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں. یقیناً ایمانداروں کو جو ذمہ داری دی گئی ہے، اس ایمانداری کو ہمیں ایماندارانہ رویے کے ساتھ نبھانا ہے تاکہ ہم خدا ان کی قربت میں بڑھ سکیں. ناظرین، ہم آگے بڑھیں گے اور فادر جی سے ہم جانیں گے، سیکھیں گے. فادر جی، آپ ہماری رہنمائی فرمائیں. یہودا اسکریوتی کی گراوٹ سے لے کر جب انہوں نے اپنی اس کام کا آغاز کیا ہے خدا یسوع مسیح کو پکڑوانے کے لیے، ایک لحاظ سے ابلیس نے انہیں پکڑ لیا ہے یا استعمال کیا، اس وقت سے لے کر ان کے المناک انجام تک کا جو دورانیہ ہے، اس تعلق سے ہماری رہنمائی کریں. شکریہ پاس صاحب. میں اپنے اس سوال کے جواب میں اپنی باتوں کو 3 حصوں میں سمیٹوں گا. پہلا حصہ ہے جو وہ باتیں جو بائبل مقدس میں لکھی ہیں، انجیل مقدس میں، جو ہم اکثر جانتے ہیں. دوسرا حصہ ہے کہ انجیل مقدس میں لکھی ہوئی باتوں کے متعلق کچھ باریکیاں بتاؤں گا، جزیات بتاؤں گا، جس سے میں یہودا اسکریوتی کا سارا خدمت اور اس کا انجام اور اس کے دوران جو کچھ بھی ہوا وہ سمجھنے میں مدد دے گا. اور تیسرا حصہ ہوگا کہ ہم مسیحی یہودا اسکریوتی کے متعلق کیا رویہ رکھتے ہیں، یا کلیسیا کا یہودا اسکریوتی کے متعلق کیا رویہ ہے. یہودا اسکریوتی کو ہر شخص جانتا ہے کہ وہ 12 رسولوں میں سے ایک تھا. سب لوگ جانتے ہیں کہ اس نے چاندی کے 30 سکوں کے عوض یسوع کو دھوکہ دیا، گرفتار کیا. وہ رسولوں کا خزانچی تھا، پڑھا لکھا تھا. یوحنا کے مطابق انجیل میں لکھا ہے کہ وہ جمع کی ہوئی رقم کو، جو غریبوں کے لیے خیرات کی رقم ہوا کرتی تھی، وہ اس میں سے کچھ چرا لیتا تھا جو اس کے پاس تھی. یہی وجہ ہے، جیسے پہلے بتایا گیا، کوئی تعجب نہیں ہے کہ جب مریم نے قیمتی عطر سے یسوع مسیح کے پاؤں کو مسح کیا تو اس نے اعتراض کیا اور کہا کہ اسے بیچا جانا چاہیے تھا. یسوع کے آخری کھانے پر یہ واضح ہوتا ہے، واضح یسوع مسیح خود کرتے ہیں. یوحنا کے انجیل میں، یہ یوحنا کی انجیل کا خاص موضوع ہے، جگہ جگہ بتایا جاتا ہے. وہ پہلے سے جانتا تھا کہ کون اسے پکڑوائے گا. لیکن یہودا آگے بڑھتا ہے اور قائد اعظم کے پاس جاتا ہے، ان سے سودا کرتا ہے، اور یوں سپاہی آتے ہیں تاکہ یسوع مسیح کو گرفتار کرے. اور ان سپاہیوں کی قیادت یہودا خود کرتا ہے. وہ گرفتار کراتا ہے، رات کی تاریکی میں جگہ ڈھونڈتا ہے، پہچانتا ہے ربی کو، کہہ کر بوسہ کرتا ہے، دوست کی طرح چومتا ہے، اور ایسی ساری باتیں. یہ بائبل مقدس میں، پاک انجیل میں ساری باتیں لکھی ہیں جو میں دہرا رہا ہوں. آخری کھانے کے موقع کے وقت یسوع مسیح کی زندگی میں ایک اہم موڑ شروع ہوتا ہے. میں یہاں بتانا چاہتا ہوں کہ یسوع مسیح کی زمینی زندگی میں کسی رسول نے یسوع مسیح کو مکمل نہیں سمجھا تھا، بلکہ غلط ہی سمجھے تھے، کم سمجھے تھے. جو یسوع مسیح جس مقصد کے لیے آیا، یہ گتسمنی باغ تک، صلیب تک، اگر وہ سمجھتے تو اپنے ایمان میں قائم رہتے اور اس کے ساتھ نبھاتے. لیکن یہ یسوع مسیح کے مردوں میں سے زندہ ہونے کے بعد، یسوع مسیح کے مردوں میں زندہ ہو کر ظاہر ہونے کے بعد، اور بالآخر یہ روح القدس کے رسولوں پر نازل ہونے کے بعد، رسولوں کو یہ مکمل روشنی ملی تھی کہ وہ یسوع مسیح کو المسیح اور خداوند سمجھے. تو یہ عید فصح کا موقع ہے. 7 دن یہ عید ہوتی تھی. یہ زیارت کی عیدوں میں سے ایک ہے. زیارت کی عیدوں کے معنی ہے کہ بچے اور عورتیں آئے نہ آئیں، ہر مرد پر یہ لازم تھا کہ سال میں 3 دفعہ زیارتی عیدوں کے لیے یروشلم میں جائیں اور وہاں فصح منائیں. تو یہ فصح گھر کی عید منائی جاتی تھی، یہ عبادت خانے میں نہیں، گھر میں منائی جاتی تھی. ایک خاندان کی عید ہوتی تھی اور اتنے لوگ اکٹھے کرنے ہوتے تھے جتنی، تاکہ وہ سارا برا کھا سکے. تو یہاں یہ جو اتفاق ہوا، گو یسوع مسیح ہر سال عید فصح مناتے تھے. اتفاق ہوا کہ یہ فصح ان کی آخری فصح ہوئی کہ خدا کے برے کی مانند آخری کھانے میں وہ ساری دنیا کے لیے اپنی جان دینے کی پیشن گوئی کرتے ہیں اور پھر صلیب پر جان دیتے ہیں، اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں. اور یہ صحائف مقدس کے مطابق ہوا. لیکن ان سب کے باوجود یہودا اسکریوتی کی شخصی ذمہ داری اور اس کا شخصی قصور اپنی جگہ پر قائم ہے. وہ گتسمنی باغ میں جاتے ہیں گرفتار کے لیے. وہ جانتا تھا یہ 7 دن عید ہوا کرتی تھی اور 7 دن
مختلف لوگوں نے باغوں میں جگہوں میں، کیونکہ شہروں میں جگہ نہیں ہوتی تھی کافی جگہ نہیں، دنیا بھر سے لوگ آئے ہوتے تھے، تو اپنے رات برسری کے لیے، رات ٹکانے کے لیے جگہ مقرر کی تھی۔ تو یہودا اسکر کو یوتی کو پتہ تھا کہ ہمارا گروپ کہاں بیٹھتا ہے، کس درخت کے نیچے سوتا ہے اور کہاں وہ ہوں گے۔ تو جان کرنے کی حالت میں جہاں یسوع مسیح اپنے باپ کی وفاداری میں مسلسل بتدریج زیادہ ہو رہے ہیں، وہاں یک وقت سارے رسول شاگرد اپنے استاد کی وفاداری میں کم ہو رہے ہیں، اور بالآخر یہ انکار اور فرار اور گرفتاری کی حد تک پہنچے گا، اور یسوع مسیح کو اکیلے ہی صلیب اٹھانا پڑے گی۔ وہ رسول جو کہتے تھے میں زبدی کے بیٹوں کی بات کر رہا ہوں، ہم پیالہ پی سکتے ہیں، ہم بپتسمہ لے سکتے ہیں، وہ سب وہاں نہیں ہوں گے۔ تو یسوع مسیح اکیلے تن تنہا صلیب اٹھائے کلوری کی طرف جا رہے ہیں۔ جب پطرس رسول نے گتسمنی باغ میں تلوار بھی چلائی تو یہ پتہ چلتا ہے کہ یسوع مسیح وہاں دہشت گردی کا، خون خرابے کا مذمت کرتا ہے، اور مظلوم کا ساتھ دیتا ہے، زخمی شخص کو شفا بھی دیتا ہے۔ بہرحال یہ ساری باتیں بائبل مقدس میں لکھی ہوئی ہیں۔ میں یہاں 2-3 نقطے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ پہلی بات کہ یہودا اسکریوتی ویسے ہی قائد اعظم کو گیا تھا کہ میں گرفتار کراؤں گا، اور 30 سکے انہوں نے اس کی خوشی کے لیے، شکر گزاری کے لیے دی۔ دوسری بات کہ جب گرفتاری ہوئی گتسمنی باغ میں تو یہ جو پولیس گئی تھی یہ ہیکل کی پولیس تھی، حکومت کی پولیس نہیں تھی۔ یہ ہیکل کے پیادے ہوتے تھے جو قائد اعظم نے بھیجے تھے، اور گرفتار کر کے انہوں یسوع مسیح کو قائد اعظم کے پاس ہی لانا تھا، وہاں شرعی عدالت عالیہ کوئی نہیں تھی۔ تو یسوع مسیح کا مقدمہ 2 عدالتوں میں ہوا۔ پہلے مذہبی عدالت میں جہاں یسوع مسیح پر مذہبی الزامات لگائے گئے، ایمانی الزامات کی، یہ خود کو خدا کا بیٹا کہتا ہے اور بہت ساری اور باتیں، اور اس مقدمے کی صدارت قائد اعظم کر رہے تھے۔ جب وہاں کچھ نہ ہو سکا تو ان کا مقدمہ سیاسی عدالت میں، حکمرانوں کی عدالت میں، رومی عدالت میں بھیجا گیا، جہاں پینتوس پلاطس صدارت کر رہا تھا، اور جہاں سارے الزامات سیاسی نوعیت کے لگائے کہ یہ اپنے آپ کو بادشاہ کہتا ہے، یہودیوں کا بادشاہ کہتا ہے، کیسر کو خراج دینے سے، ٹیکس دینے سے منع کرتا ہے، اور عوام کو ابھارتا ہے، تحریک دیتا ہے۔ یہ الزامات یسوع مسیح کی صلیب پر بھی لگے۔ اب یہودا اسکریوتی کا واقعہ ان 2 عدالتوں کے درمیان میں ہوتا ہے، اور میں بائبل مقدس کی باریکی کے لحاظ سے یہودا اسکریوتی کے متعلق یہ بات بتانا چاہتا ہوں۔ یہودا اسکریوتی کا سودا یسوع مسیح کو مروانے کا نہیں تھا، صرف یسوع مسیح کو گرفتار کروانے کا تھا۔ اور جب اس نے دیکھا عدالت میں کہ یسوع مسیح پہ تو بہت کا فتویٰ ہو رہا ہے، یہ تو سازش ہو رہی ہے، اور اس پریشانی میں، پشیمانی میں، اور اپنے سمجھوتے کو توڑنے کے لیے وہ واپس آیا، اور قائد اعظم سے ناراض ہوا، اور اس نے پیسے بھی وہاں پھینک دیے۔ یہ اگلی بات ہے کہ انہوں نے پیسے کے لیے ایک خون کا کھیت خریدا، یہ بات ہے۔ تو یہودا اسکریوتی اپنے معاہدے کی جو اس نے جہاں تک جتنا کیا تھا اس کو تھوڑا سا آگے لے جانے پر قائد اعظم سے ناراض ہوتا، اپنے پیسے بھی پھینک دیتا ہے، پھر مایوسی میں جا کر اپنے آپ کو خودکشی کرتا ہے، پھانسی دیتا ہے۔ میں یہاں ایک بڑے دلچسپ بات کا ذکر کرنے لگا ہوں۔ بائبل سے باہر کی بات ہے، اس لیے اگر آپ اس کو ایمانی لحاظ سے نہ لیں، لیکن ادبی لحاظ سے، تاریخی لحاظ سے علم حاصل کرنا بہت ضروری ہے۔ 1965 میں ایک کتاب لکھی گئی، دا پاس اوور پلاٹ، فسا کا پلاٹ، ڈرامہ یا خاکہ جو کچھ بھی ہے، خاکہ، دا پاس اوور پلاٹ۔ یہ برطانیہ میں ایک بائبل کے ماہر اور یہودی نے لکھی، اس کا نام تھا ہگ شونفیلڈ۔ اس نے یہ بات لکھی، میں دوبارہ کہتا ہوں، میں آپ کی معلومات کے لیے کہہ رہا ہوں، یہ بائبل مقدس کا اس معنوں میں بائبل مقدس کا درس نہیں، لیکن ایک اپروچ ہے۔ اس شخص نے، یہ یہودی تھا، بائبل مقدس کا عالم تھا، جتنی بھی روایتی معلومات تھی، جتنی بھی معلومات تھی اس واقعہ کے متعلق، اس میں ایک نیا ٹرینڈ، ایک نیا واقعہ پیش کیا، لیکن بہت ریسرچ کی اس نے۔ دیکھیے، ہم جو مسیحی ہیں، ہم یسوع مسیح کو مسیحی مومنین کے حوالے ہوتے ہوئے اور ایمان کے عقیدے سے دیکھتے ہیں۔ ایک یہودی اسے اور طریقے سے پڑھے گا، ایسے بہت ساری باتیں ہیں۔ اس مصنف نے لکھا 1965 میں یہ کتاب چھپی، دا پاس اوور پلاٹ، کہ یسوع نے بڑی باریک بینی سے اور بڑے جزیات کی حد تک اپنا سارا منصوبہ بنایا تھا گرفتاری کا۔ یروشلم میں
کھجوروں کے اتوار داخل ہونے سے لے کر آخری کھانا اور گتسمنی باغ میں گرفتاری تک. اور اس میں بہت ساری کوڈ لینگویج ہے. مثلا یسوع مسیح نے پام سنڈے کو گدھے پہ بیٹھنے کا منصوبہ بنایا تھا اور اس نے ایک 2 شاگرد بھیجے کہ فلاں جگہ پہ جاؤ، اس کو کہو خداوند کو درکار ہے اور وہ آپ کو گدھا دے دے گا. اور بھی بہت ساری باتیں. آخری کھانے پہ یہودا اسکریوتی کو یسوع مسیح نے کہا جو تو نے کرنا ہے کر. کوڈ لینگویج ہے. تو اس سارے پاس اوور پلاٹ کا میں کتاب کی بات کر رہا ہوں، یہ صرف یہودا اسکریوتی کو پتا تھا. اب مسئلہ یہ ہے کہ رسولوں میں المسیح، آنے والے المسیح کے متعلق توقعات اور علم الآخرت کا سارا علم فرق ہے، اور یسوع مسیح کا انداز سٹائل فرق ہے. یسوع مسیح کا انداز پہاڑی واز سے پتہ چلتا ہے، دشمنوں کو معاف کرنے کی کلوری پہاڑ پر ان کی جو دعائیں کی گئی ان سے پتہ چلا، صلیبی کلمات سے پتہ چلتا ہے. رسولوں کا یہ نہیں تھا. رسول ایک لبریشن کو مانگتے تھے. اور میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ عید فصح ایک بہت ہی اچھا موقع ہوتا تھا بغاوتیں کرنے کا، رومیوں کے خلاف بغاوتیں کرنے کا. اور ہر سال بغاوتیں ہوتی تھیں اور ہر سال لوگ باغیوں کو رومی حکمران سلیب دیتے تھے. مطلب برابا ان میں سے تھا، یا دوسرے 2 ہم تو انہیں ڈاکو کہتے ہیں، وہ ڈاکو نہیں تھے، وہ باغی ہوتے تھے حکومت کے جنہیں سلیبی موت دی جاتی تھی. تو یہ باتیں کھجوروں کے اتوار سے لے کر جو کھجوروں کے اتوار پہ نعرے لگے ان میں بھی موجود ہیں. ہوشانہ کے نعرے لگے، ہمیں بچائے خداوند. داؤد کے بیٹے کے نعرے لگے. یہ ان میں بہت ساری باتیں ہیں. اور وہاں لکھا ہے متی کے مطابق انجیل میں جب وہ کھجوروں کے اتوار میں شہر میں آیا تو شہر میں ہلچل مچ گئی. متی کی انجیل میں صرف 2 بار یہ لفظ لکھا گیا ہے. ایک جب وہ یسوع مسیح پیدا ہوئے اور مجوسیوں نے آ کے ہیرودیس کو پوچھا کہ یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا کہاں ہے، اس وقت شہر میں ہلچل مچی. اور دوسری بار جو کھجوروں کے اتوار میں المسیح خداوند بن کر گدھے پہ سوار ہو کر آئے اس وقت شہر میں ہلچل مچی. تو یہ غیور، یہ جو زیلوتیس ہیں، یہ وہ زمانہ تھا رومیوں کے خلاف مقامی یہودیاں بغاوتیں کرتے تھے، بغاوتیں ہوتی تھیں. اور عید فصح جب ساری دنیا سے یہودی آئے ہوتے تھے عقیدت میں، وہ ایک بہت ہی اچھا ہوتا تھا وقت ایسا کوئی نہ کوئی پلاٹ بنانے کا یا ایسی بغاوت کرنے کا. تو میں یہ جس بات کی طرف اشارہ کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، رسولوں کا نظریہ المسیح، آنے والے المسیح کے نظریے کی توقعات فرق تھی، یسوع مسیح کی تعلیمات فرق تھی، اور یہ کافی دیر بعد رسولوں کو سمجھ آئی. تو یہودا اسکریوتی نے گرفتاری کے وقت، یہ یونا کے مطابق انجیل میں لکھا ہے، اور یہ رات کا وقت تھا. یہ بہت خوبصورت آیت ہے. یہ تاریکی اور روشنی، یہ دن کی بات نہیں، اور یہ تاریکی اور روشنی کی بات ہے. یونا رسول تاریکی اور روشنی کے گہرے معنی بتاتا ہے کہ یسوع کی تاریک ترین لمحات میں بھی اس کی اندر کی روشنی، اندر کا نور کوئی بجھا نہ سکا. اور اس کے برعکس یہودا اسکریوتی روشنی سے نکل کر تاریکی میں گیا جس سے کوئی واپسی نہیں تھی. تو بیسیکلی یہودا اسکریوتی راسخ الاعتقاد، وطن پرست، قوم پرست تھا، اور ایک روایت کے مطابق یہودا زیلتی بھی تھا. لیکن اس کا جو انجام ہوا وہ اس میں آخر میں یہ ایک بات بتانا چاہتا ہوں، جس جگہ پہ یہودا اسکریوتی کا انجام ہوا، پھانسی دی، اس نے خودکشی کی، وہاں ساتھ ہی اسی وادی میں، وادی قدرون میں، یروشلم کی دیوار کے بالکل ساتھ ہے، ابشلوم کا مقبرہ بھی ہے. تو یہ 2 لوگ باتیں بتاتے ہیں کہ پرانے عہد نامے میں ابشلوم نے اپنے باپ داؤد سے بغاوت کی اور وہ بھی ایسی موت ہی مرا، اور نئے عہد نامے میں یہودا اسکریوتی نے اپنے خداوند، اپنے مالک، اپنے استاد کو گرفتار کیا اور وہ بھی ایسی موت ہی مرا. اور یہ دونوں مقبرے وادی قدرون میں یروشلم سے باہر ہیں. تو کچھ ناموں کے ساتھ، ان کے نام کے ساتھ ان کی صفت، خوبی، کریکٹرسٹک بھی دی جاتی ہے. مطلب یوحنا بپتسمہ دینے والا، یا یاربوام جس نے اسرائیل میں بت پرستی متعارف کرائی، یا بلعام کی جگہ. اور یہودا کے نام میں جہاں جہاں بھی یہودا کا نام لکھا ہے ساتھ لکھا گیا ہے جس نے یسوع کو پکڑوا دیا. یہودا اسکریوتی بے وفا شاگرد نکلا، ہرجائی نکلا. 30 سکوں میں اپنے استاد، مالک، اپنے ساتھی کو، دنیا کے نجات دہندے کو بیچا، غلطی پر پچھتایا، خود کو پھانسی دی، اور اس کی علامت میں 30 سکے اور رسہ ہے. لیکن کلیسیا نے اسے مقدس قرار تو نہیں دیا،
लेकिन कलीसिया ने उस पर गुनाहगार होने का फतवा भी नहीं लगाया। और मैं इस बात पे अपनी बात को नतीजे में पहुंचाऊंगा कि मैं बहुत एक अंदर से जल्दी होती है किसी पे तोहमत लगाने की, किसी पे खा कोई बात साबित हो या ना हो, जो भी है, या इसमें कोई शक नहीं, सबूत की ज़रूरत ही नहीं है कि यहूदा इस्करियोती ने ये गलती की, ये कसूर किया कि उसने यीशु मसीह को गिरफ़्तार करवाया, मरवाया, जो भी है। लेकिन हमें बहुत मुतात होना चाहिए फतवे देने में। फतवा देना ना देना ये खुदा का काम है। हमें अपने काम करने चाहिए, खुदा ने हमें सौंपे हैं। खुदा के कामों में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए, ना ही वो काम करने चाहिए जो खुदा के और हम करें। तो हमें यहूदा इस्करियोती के गिरावट और ज़वाल और अलमनाक अंजाम के बारे में बात करते हुए बहुत ही मुतात तरीके से, मैं इंसानी लेवल की बात कर रहा हूँ, बहुत ही मुतात तरीके से बातचीत करनी चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि हम उस पर फतवे तोहमतें लगाएं। ये काम खुदा का है कि वो यहूदा इस्करियोती को दोज़ख में भेजेगा या जन्नत में भेजेगा, हम इसके मुतालिक ना सोचें। तो मैं फिर भी इस बरकत के लिए, इस फजल के लिए अपनी बात पे ख़त्म करना चाहता हूँ। जो कुछ भी यहूदा इस्करियोती ने किया वो उनकी तारीख़, उनकी शख्सियत, उनकी शख्सी ज़िम्मेदारी, उनका अपना कसूर निकला। हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में वो फजल जो खुदा ने हमें दिया है, वो बख्शिश जो खुदा ने हमें दिया है, उसका शुक्र करने में मसरूफ़ रहें, बनिस्बत इसके कि दूसरों पर तोहमत लगाते रहें, दूसरों को मेयार में नापते रहें, पैमाने में नापते रहें। तो हमें इस आज़माइश से जो हमें हर रोज़ हर वक्त मिलती है, खुदा के फजल से बाज रहना चाहिए। और जो खुदा चाहता है हमें वो हम करें, ना कि ये कि जो हम चाहते हैं खुदा वो करे, ख़ासकर दूसरों के मुतालिक। थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें। शागिर्दों ने तब तक यीशु मसीह की खिदमत को नहीं समझा जब तक खुदावंद यीशु मसीह जलाल तक नहीं पहुँचे और मुर्दों में से जी नहीं उठे। अगरचे साथ चलते रहे, लेकिन तो भी वो खुदावंद यीशु मसीह की पूरी शख्सियत का मुकाशफा हासिल ना कर पाए। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह का ये शर्फ रहा और उन्होंने अपनी खिदमत को जारी और सारी रखा। अगरचे बहुत सारी गलतियाँ थी, शागिर्दों में कमियाँ थी, इसके बावजूद वो उनकी रहनुमाई करते रहे, सिखाते रहे, इसी तौर से जिस तौर से वो हमें सिखा रहे हैं, बता रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें जो अभी तक हमारी ज़िंदगियों में उस मेयार पर पूरी नहीं उतरती हैं, खुदावंद हमें बार बार अपॉर्चुनिटीज़ देते हैं, मौके देते हैं ताकि हम उसकी कुर्बत में बढ़ें। अच्छा है बतौर ईमानदार हम उसमें तरक्की करें, बढ़ें, ताकि उसके जलाल के लिए इस्तेमाल होते रहें। थैंक यू सो मच फादर साहब। थैंक यू फादर जी। यकीनन नाज़रीन, आप सब ने आज के प्रोग्राम के वसीले से बड़ी बरकत पाई है। अभी भी आपका कोई सवाल हो, स्क्रीन पे दिए गए नंबर्स डायल करें, अपना सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। और कोई दुआ या दरख्वास्त हो ज़रूर दे सकते हैं, कोई टेस्टिमनी हो ज़रूर शेयर कर सकते हैं। इसी तौर से हमारे तमाम प्रोग्राम्स आप यूट्यूब पे वॉच कर सकते हैं। यूट्यूब पे वॉच करने के लिए बरकत टीवी ऑफिशियल के नाम से हमारा चैनल है, ज़रूर इसे सब्सक्राइब करें, दूसरों के साथ शेयर करें, ताकि ज़्यादा लोग खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जान सकें। आइंदा एक नए प्रोग्राम के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। देखते रहिए बरकत टीवी। गॉड ब्लेस यू ऑल।